बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। हुकूमत की इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आखिरी इतला आने तक बजट इजलास का बाईकाट कर दिया। इस सिलसिले में बिलावल भुट्टो ने दावा किया है, चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने, कि हमने बजट सेशन में जाने का फैसला कैंसिल कर दिया है क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान में हमारा मैंडेट चोरी किया जा रहा है। 5 सीटों का इलेक्शन नताइज रोक दिए गए। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून हमारे साथ धांधली कर रही है और इसके बाद 28वीं तरमीम भी कराएगी। नाज़रीन, इस बजट को अपोजिशन जमातों ने कहा है कि ये मायूस कुन बजट है, अपने खर्चे हुक्मरान कम करते नहीं और कर्जों पर कर्जे लिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा, इस मौके पर बैरिस्टर गौहर बानी पीटीआई ने कहा कि इमरान खान से मुलाकात के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत ना अदालतों की मानती है ना मुल्क के कानून को मानती है। उन्होंने कहा, हमें वजीर आजम की दावत आई थी, लेकिन महज वजीर आजम पाकिस्तान के साथ फ़ोटो सेशन के लिए नहीं मिलना चाहते, उनके पास अख्तियार ही नहीं। नाज़रीन, सारी दुनिया हैरान है कि गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी को फ्री हैंड दिया गया इलेक्शन कैंपेन चलाने का। बिलावल भुट्टो और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी क़यादत जीबी में दर्जनों जलसे किए और अब उनकी 10 सीटें जीत गई और 5 सीटों का नतीजा रोक दिया गया। पीटीआई को ना इलेक्शन कैंपेन की इजाज़त थी, ना ही पीटीआई लीडरशिप को जीबी में जाने की इजाज़त थी। यहाँ तक कि असद कैसर साबिक स्पीकर को रोक लिया गया कि आप गिलगित बल्तिस्तान नहीं जा सकते, और जुनैद अकबर खान जो केपीके के सदर हैं पीटीआई के, उन्हें गिरफ्तार करके सूबा बदर किया। दूसरी तरफ नाज़रीन, आज बजट के दौरान सरकारी मुलाजमीन का बहुत बड़ा एहतजाज, जिस पर जब सरकारी मुलाजमीन पार्लियामेंट की तरफ जा रहे तो पुलिस के साथ उनकी हाथापाई हो गई, और उन्होंने कहा कि इस महंगाई के दौर में सरकारी मुलाजमीन के लिए तनख्वाही नहीं बढ़ाई गई और महंगाई में इजाफा 100% हुआ, और जबकि सरकारी मुलाजमीन पे 7% बजट में इजाफा गरीब आदमी की झोंपड़ी साड़ने के बराबर है। उन्होंने कहा, ये मौजूदा हुक्मरान अवाम दुश्मन बजट बना रही है। इन्होंने बिजली की कीमतें इतनी कर दी हैं कि ग्रेड 12, 13, 14, 15, 17 तक के रिपोर्टर रिज़्क़े हलाल में अपना किचन नहीं चला सकते। बिजली की कीमतें में इजाफा हो गया, पेट्रोल की कीमतों में 10 गुना इजाफा हो गया, आटा और रोज़मर्रा की अशिया में जगह है। और दूसरी तरफ हमारे साथ सरकारी हुक्मरान अपने लिए अरबों रुपए के जहाज़ खरीदते हैं, करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ खरीदते हैं, लेकिन गरीब आदमी की सैलरी नहीं बढ़ाई जा रही और प्राइवेट भी एक तरफ है। नाज़रीन, दूसरी तरफ गुज़श्ता रात तहरीके इंसाफ के बानी पीटीआई इमरान खान की खबर चलवाई गई कि इमरान खान को पिम्स हस्पताल ले जाया गया। बानी पीटीआई जो 3 साल से अडयाला जेल में कैद हैं, कैद तन्हाई में है। खबर चलवाई गई जिस पर जुनैद अकबर खान जो पीटीआई के सदर हैं और शाहिद खटक MNA वो पिम्स अस्पताल पहुंचे। उन्होंने कहा, यह खबर झूठी है, ना तो इमरान खान को अडयाला जेल से पिम्स अस्पताल ले जाया गया है। पिम्स अस्पताल की इंतजामिया ने भी इसकी तरदीद की, जबकि शाहिद खटक MNA वहाँ पहुँचे और उन्होंने शिफा इंटरनेशनल भी पहुँचे। उन्होंने कहा, यह झूठी खबर, इसका मतलब है इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा है। अचानक ये खबर कैसे चलाई गई एक नेशनल टीवी पर बात बता रहा हूँ, शब्द चलाई गई कि इमरान खान को वह धोखे से अचानक हस्पताल अडयाला जेल से निकाला गया और सख्त सिक्योरिटी हिसार में पिम्स अस्पताल ले जाया गया। लेकिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की लीडरशिप वहाँ पहुंची तो ना ऐसे इंतजाम थे, ना सीसी। जब पहले ले जाया गया 4-5 दफ़ा, जब उनकी आंख के बिनाई का मसला हुआ था, तो हसास अदारों ने सीसी कैमरे बंद कर दिए, अस्पताल को सील कर दिया, और जिस वार्ड में ले जाया जाता था उधर किसी चिड़िया को भी पर मारने की इजाज़त नहीं थी। इसी वजह से दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान को 8 महीने से उनकी बहनों की मुलाकात नहीं होने दी जा रही। क्या इमरान खान के साथ हुकूमत ने कोई जुल्म किया है, नाइंसाफ़ी किया? क्या उनकी सेहत मज़ीद ख़राब है, बुशरा बीबी की ख़राब है? आखिर मुलाकात कराने की क्या वजह है? 3 रोज़ कबल
वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सेल अफरीदी के वज़ीर आज़म मोहतरम शहबाज शरीफ साहब से एक मुज़ाकरत हुआ, वो NFOC अवार्ड के लिए कमेटी में गए तो उन्होंने कहा था कि मैं बजट उतनी देर पास नहीं करूंगा जितनी देर मेरी अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात ना कराई जाए और KP के हुकूमत अपने बजट में वफाक के लिए कटौती नहीं कराएगी। उस वक्त बाद मीडिया ने खबर दी कि सेल अफरीदी को यकीन दहानी कराई गई थी वज़ीर आज़म की तरफ से कि जनाबे वाला आपकी मुलाकात करा दी जाएगी, लेकिन 3 रोज़ गुजरने के बावजूद भी उनकी मुलाकात नहीं कराई गई। PTI के मुताबिक वज़ीर आज़म कहते हैं बड़े भाई ने इजाज़त नहीं देते। आपको तो पता है बड़े भाई कौन है? बड़े भाई हो नवाज शरीफ नहीं जी, वो तो बेचारे आप कंपेन नहीं चला सकते, ताड़ी नज़र उत्ते क्यों चलेगी। नाज़रीन, इमरान खान की मुलाकात ना कराना, हर मंगल को उनकी बहनें और PTI की लीडरशिप भारी तादाद में वहाँ जाती है, रुकावटें खड़ी जाती हैं, खंदकें खोली जाती हैं, बैरियर लगाया जाता है, दर्जनों रास्ते में दुकानें बंद कर दी जाती हैं, जिस पर इमरान खान की बहन नौरीन खान का खदशा है। उन्होंने X पर एक ट्वीट किया है, उन्होंने कहा मुझे इतना पता है कि इमरान खान के साथ अंदर कुछ ठीक नहीं हो रहा। इमरान खान की बहन नौरीन खान के मुताबिक उन्होंने कहा मुझे खदशा है कि इमरान खान के साथ अडयाला जेल में अंदर कुछ ठीक नहीं हो रहा, इसलिए ये मुलाकात नहीं करवाने दे रहे और कुछ छुपाया जा रहा है। हमें अपने भाई की सेहत की परवाह है, जब तक उसके ज़ाती मालजीन से मुकम्मल चेकअप नहीं कराया जाता हम एहतजाज जारी रखेंगे, अदालतों में भी जाते रहेंगे, सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे, हाई कोर्ट भी जाएंगे, इंसादात दहशतगर्दी भी जाएंगे और अडयाला जेल के बाहर जाएंगे। चाहे हमें गोली मारनी है मार दे, हमें गिरफ्तार करना है कर दे। उनकी बहनें किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करी। उन्होंने कहा कि और कुछ छुपा रहे हैं ये लोग, इमरान खान को खाने में कुछ भी दे सकते हैं, हमें बहुत ज़्यादा परेशानी है और इसके लिए हम अपनी जदोजहद जारी रखेंगे। नाज़रीन, दूसरी तरफ आज वज़ीर आला सेल अफरीदी ने दावा किया था कि वो आज जब कौमी असम्बली में बजट पेश किया जाएगा, मैंने बताया पार्लिमान यानी कि वज़रा पार्लिमान ने बजट पेश कर दिया और बाद वज़रा ने बजट पढ़ा भी नहीं और उसे कबूल कर दिया गया, उसे मंजूर कर दिया। बगैर बजट पढ़े मंजूर करना ऐसा है, कहा जा रहा है कि हुक्मरानों के कई वज़ीरों को, दर्जनों वज़रा ने बजट पढ़ा ही नहीं और वज़रा ने मंजूर कर दिया। 54 के करीब MNA हैं और सूबाई सतह पर सारे कागजात आ चुके हैं। नाज़रीन, ऐसी सूरत हाल में वो वज़रा जिन्होंने बजट पढ़ा ही नहीं उसका मंजूर करना, ऐसा लगता है कि ये वज़रा हमारे एक रबड़ स्टैंप बनकर रह गए हैं। इससे ज़्यादा इनकी कानूनी और आइनी हैसियत नहीं है। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है, यहाँ तक कि शहबाज शरीफ इस बजट को, जिसके बारे में खुद वो ला इलम रहे, जब उनकी काबीना का इजलास हो रहा था तो उन्होंने कहा बताओ तो सही बजट में क्या क्या वफाकी वजीर ने पढ़ा है। यानी कि औरंगजेब, आपको पता है, मौजूदा हुक्मरान के नामजद करदे वजीर ख़जाने नहीं है, उन्हें ताकतवर हलकों ने लगाया है। और शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह बजट को बहुत मेहनत और खलूस से तैयार किया गया और पाकिस्तान की अजीम कौम को फलाह बहबूद को अवलिन तरजीह दी गई है। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर अली और तहरीक इंसाफ की दीगर क़यादत ने कहा है कि ये बजट मायूस कुन और महंगाई का अंबार है। इसमें अशराफिया को सहूलतें दी गई हैं और गरीब आदमी जो कम आमदन वाले हैं, जिनकी लाख रुपए से कम है, उनका इस बजट में गुजर बसर मुश्किल नहीं नामुमकिन हो चुका है। और उन्होंने कहा हुकूमत अपनी शाह खर्चियाँ कम नहीं करती और कर्जों इंटरेस्ट पर सूद पर कर्जे सूद पर उतारने के लिए भी सूद पर कर्जे ले रहे हैं। इस मौके पर बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बानी PTI से मुलाकात की कोशिश की जा रही थी, हमसे बैकडोर राब्ते करने की कोशिश की जा रही थी। हमने मुलाकात के लिए एक ही दिया था कि पहले तहरीक इंसाफ की इमरान खान की बहनें सेल अफरीदी और सलमान अकरम राजा की इमरान खान से मुलाकात कराई जाए, वरना हम KPK में बजट नहीं करेंगे। लेकिन हमें टाल मटोल किया जाता रहा। उन्होंने कहा वज़ीर आज़म भी इस सिलसिले में बिल्कुल बेख्तियार हैं। उन्होंने कहा कि मुलाकात हमने वज़ीर आज़म से करके क्या करना है, हमें रिस्पांस ही नहीं मिल रहा। हमने कोशिश की लेकिन वज़ीर आज़म के पास फ़ोटो सेशन के लिए मुलाकात नहीं करने जाते। अक्टूबर 2025 से इमरान खान की मुलाकात ना कराना इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है, अदालती हुक्म की अदूली है। इस मौके पर हमने तकरीबन 3 दर्जन दफ़ा सुप्रीम कोर्ट गए, वहाँ भी धरना दिया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में धरना दिया, लेकिन हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। हम जुलूस निकालते हैं पुरअमन तो हम पर दफ़ा इंसादात दहशत गर्दी और कत्ल के मुकदमा दर्ज कर लिए जाते हैं। उन्होंने कहा ऐसे में वफाकी
کابینہ نے وہ بجٹ منظور کیا جسے پڑھا بھی نہیں. اور دوسری تعجب والی بات ہے کہ اچانک بجٹ منظوری سے تھوڑی دیر پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نے بلیک میل کرنے کے لیے کہہ دیا کہ ہم بجٹ سیشن کا بائیکاٹ کر رہے ہیں اور پیپلز پارٹی کی لیڈر کے مطابق ہمارا جی پی میں مینڈیٹ چوری کیا جا رہا ہے. 5 نتائج روک گئے ہیں. حالانکہ یاد رکھیں کہ موجودہ وزیر اعظم مسلم لیگ نون سے ہیں جو پیپلز پارٹی کے ووٹ سے وزیر اعظم بنے ہیں, اور موجودہ صدر پاکستان پیپلز پارٹی سے ہیں جو مسلم لیگ نون کے ووٹوں سے بنے ہیں, جبکہ گورنر پنجاب بھی پیپلز پارٹی کا ہے اور یہاں صوبائی حکومت مسلم لیگ نون کی ہے, جبکہ کے پی کے میں صوبائی حکومت پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کی ہے. سہیل افریدی عمران خان کے نامزد کرتا وزیر اعلیٰ ہے, لیکن وہاں بھی گورنر فیصل کنڈی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے, چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی کا ہے, اور یہ دونوں کا طریقہ کار ہے کہ بغض عمران من ایک ہو گئے ہیں, دشمنی میں ایک دوسرے کے خلاف بیان دیتے ہیں. گلگت بلتستانیہ میں بلاول بھٹو ایسے ظاہر کر رہے تھے جیسے کہ وہ اپوزیشن میں ہیں جبکہ وہ حکومت کا حصہ ہے اور انہیں وہاں بی بی آئی پی پروٹوکول دیا جاتا ہے. یہاں کے گلگت بلتستان میں یہاں تک کہ خود بلاول بھٹو کو پیپلز وزیر اعظم بھی راٹھور صاحب بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہیں. ناظرین, بعض سیاستدان کہہ رہے ہیں کہ دونوں پارٹیاں نورا کشتی کر رہی ہیں اور دونوں ایک بات پر متفق ہے کہ ملک قرضوں پہ قرضے لے کے چلائے جاؤ, اکانومی صورتحال تباہ ہے, سیاسی عدم استحکام ہے, 2 صوبوں میں دہشت گردی کا راج ہے, بلوچستان اور کے پی کے میں, اور لیکن یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو اندر رکھو, ہم سے جون سی مرضی ترمیم کرا لو. پہلے 26ویں اور 27ویں ترمیم ہوئی جس میں عدلیہ کو بے تقریر کیا گیا. اب 28ویں ترمیم کا بھی مسودہ تیار ہے جو آئندہ اگلے مہینے یا جون کے اختتام پر ہو جائے گا, اور حکومت نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کر وفاقی بجٹ میں پنجاب, کے پی کے اور سندھ سے بجٹ میں کٹوتی کر کے وفاق کو دے دیا ہے جو ان کی ڈیمانڈ تھی. ناظرین, دوسری طرف قابل حیرت بات ہے کہ آزاد کشمیر میں راوالا کوٹ میں آج بھی ہزاروں لاکھوں تعداد ہے. ایک کالندم تنظیم جسے کشمیر ایکشن کمیٹی ہے, اس کے ہزاروں لوگ آج بھی ہیں اور مختلف جلسوں سے آ رہے ہیں, اور اس پر آزاد کشمیر کی حکومت نے کہا ہے کہ شر پسندوں کی فائرنگ سے پولیس ملازمین اور سرکاری سیکورٹی اہلکار زخمی ہوئے ہیں. یقینی بات ہے پرامن جلوس نکالنا ہر ایک کا حل ہے, پر کالندم تنظیم کو چاہیے کہ وہ پرامن اجلاس کرے, اور انہوں نے کہا کہ مظفر آباد ہماری منزل ہے. باغ, راوالی اور دیگر شہروں سے جوگ در جوگ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں آ رہے ہیں, اور ہم 12 مہاجرین کی سیٹوں کو نہیں مانتے. جبکہ گزشتہ روز اے آر وائی کے سینئر صحافی اینکر پرسن محمد مالک نے خبر دی تھی اپنے پروگرام میں کہ ایک اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا ہے جس میں فیصلہ کیا گیا کہ 12 کی بجائے 6 سیٹیں مہاجرین کی کر دیا جائے, لیکن کالندم کشمیر ایکشن کمیٹی نے اسے بھی ریفیوز کر دیا. انہوں نے کہا ایک ٹیم ایک بھی اجازت نہیں دیں گے. کشمیر کی عوام پر کشمیر کا حق ہے, جو پاکستان میں لوگ رہتے ہیں اور پاکستان سے آتے ہی نہیں, وہاں چند ووٹوں پر پہلے ایم این اے بن جاتے ہیں اور پھر وزیر بن جاتے ہیں اور 4 سال آتے نہیں, تو ایسوں کو کیوں دیا جائے. جبکہ ادھر سیکورٹی فورس کے 4 افسران پہلے دن شہید ہو گئے تھے, اور اس کے بعد بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ شہری بھی ہلاک ہوئے تھے, جس پر آزاد جموں کشمیر کی حکومت کا موقف تھا کہ شہری اپنے ہی 2 فائرنگ سے ہوئے ہیں, اور کہا جا رہا ہے ادھر پہاڑی علاقے ہیں جس پر حکومت کو کنٹرول کرنا خاصا مشکل ہو رہا ہے. ناظرین, دوسری طرف بلا آخر پاکستان امریکن صدر نے پہلے کہا کہ 2 روز قبل کے ایران پر ایسا حملہ کریں گے کہ ان کو نیست و نابود ہو جائیں گے. پہلے بھی انہوں نے کہا ختم ہو گیا, پھر اچانک کہا کہ اب مطالبات قریب پہنچ گئے ہیں اور معاہدہ ہونے والا ہے, جس پر امریکہ نے اسرائیل کے مختلف ایٹمی تنصیبات اور توانائی کی تنصیبات پر حملہ کیا, جس پر انہوں نے جوابی کارروائی دی. اب ٹرمپ نے گزشتہ رات پھر کہا ہے کہ ہم معاہدے کے قریب, مصر پہنچ چکا ہے, ترکی پہنچ چکا ہے, اور آئندہ اگلے ہفتے کے اختتام پر دستخط ہو جائیں گے. اس سلسلے میں ناظرین, ایران کے ایک سینئر ایرانی عہدیدار نے امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ وہ ایک لامتناہی دلدل میں پھنس سکتا ہے. ایک طرف مذاکرات کی کوشش کرتا ہے اور دوسری طرف ایران کے پارلیمانی اسپیکر اور مذاکرات کار محمد باقر کالیباف نے ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا ہے کہ غلط حکمت عملی اور جذباتی فیصلے پورے منظر نامے کو بدتر بدل سکتے ہیں, اور امریکہ سے صلح تب ہوگی جب وہ
ایران کے منجمد اثاثے ڈی فریز کریں گے، ورنہ ہماری جنگ ان کی آخری وقت تک جاری رہے گی۔ ناظرین، اس موقع پر ڈونلڈ ٹرمپ نے بے پناہ اختیارات بدلے ہیں کہ 2 گھنٹے میں مذاکرات ہو رہے ہیں، معاہدہ ہو جائے گا، ایگریمنٹ ہو جائے گا، پھر حملہ کر دیتا ہے، پھر اسرائیل کے ذریعے ایران پر اٹیک کروا دیتا ہے یا لبنان پر اٹیک کر دیتا ہے۔ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے ایران کے ساتھ جنگ کے معاملے پر ایک بہترین معاہدے طے کر لیا ہے اور وہ اب دستاویزات کو حتمی شکل دینے کے لیے مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں۔ اور کوئی پتہ نہیں اگلے بیان میں کہہ دے کہ پھر ایران پر حملہ کرنے لگے ہیں اور ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔ وہ ساری عمر ایٹمی ٹیکنالوجی بنائے گئے نہیں، جس سے وہ انکاری ہے۔ اوول میں آفس میں گفتگو کرتے ہوئے امریکن صدر کا کہنا تھا کہ ان کے خیال میں دستاویزات کو حتمی شکل دینے کا مرحلہ اگلے چند دنوں میں مکمل ہو جانا چاہیے۔ ہم شاید یورپ میں اس پر دستخط کریں گے اور یہ ایک اچھی پیش رفت ہوگی۔ خیال ہے کہ اس سے قبل ٹروتھ سوشل میڈیا پر پوسٹ میں ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا کہ مذاکرات اور ممکنہ معاہدے ایران کے اعلیٰ ترین قیادت سے منظوری کے بعد وہ ایران کے خلاف آج کے طے شدہ حملے اور بمباری منسوخ کر رہے ہیں۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک دن پہلے کہا تھا، پر ان کے بدلتے بیانات کی کوئی دوسری طرف ایرانی وزیر خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا کہنا ہے قطر اور پاکستان کے بطور ثالث کوششوں کے باوجود امریکہ کی اقدامات کی وجہ سے مذاکراتی عمل متاثر ہوا ہے۔ اسماعیل بقائی نے زور دے کر کہا ہے کہ معاہدے کے متن کے بیشتر حصے پر پہلے ہی اتفاق ہو چکا تھا، تاہم امریکہ کے متضاد موقف نے معاہدے تک پہنچنے کے عمل میں عوامی استحکام اور رکاوٹیں پیدا کی ہیں۔ بی بی سی فارسی کے مطابق وزیر خارجہ کے ترجمان نے ایک انٹرویو میں معاہدے کے وقت اور مقام سے متعلق دعوے کو محض میڈیا کی قیاس رائیاں قرار دیا ہے، یعنی کہ امریکن ٹرمپ کے معاہدے کو ایرانی میڈیا اس سے لا علمی کا اظہار کر رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جب تک متعلقہ حکام معاہدے کے متن پر ایک جز پر حتمی نتیجے تک نہیں پہنچتے، تب تک اس پر دستخط کر کے وقت اور مقام کے بارے میں بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ناظرین، دوسری طرف کیا بجٹ کے عین منظوری کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے آخر کیوں بائیکاٹ کیا؟ گلگت بلتستان میں الیکشن میں پروٹوکول دیا گیا، پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے پر ماضی میں اربوں روپے کی کرشمن لگاتے رہے۔ مودی کا جو یار ہے غدار ہے، یہ آصف علی زرداری صاحب کے الفاظ ہیں۔ اور محترم وزیر اعظم شہباز شریف جو ان کے صدر ہیں اس وقت، صدر پاکستان آصف علی زرداری، ان کے بارے میں کہتے تھے گلا ان کے پٹے میں ڈال کے گھسیٹوں گا، لاہور اور لاڑکانہ بھی گھسیٹوں گا، جب سوئس کیس اور سرے محل کے دولت واپس آئے گی تب چھوڑیں گے۔ اب عمران خان کو جیل میں رکھا اور گزشتہ رات خبر چلائی گئی کہ عمران خان کو ڈیالہ جیل سے استعفی لگا، لیکن جنید اکبر خان، شاہد خٹک جو بڑے دلیر آیا پی ٹی آئی کے، بڑی ہمت والے ہیں، جتنی مرضی سختی ہو مشکل حالات میں پی ٹی آئی کا ساتھ دیتے ہیں، جبکہ پی ٹی آئی میں سہیل افریدی وزیر اعلیٰ کیا آج دعوے کے مطابق اجلاس کے دوران جب بجٹ سیشن منظور ہوگا قومی اسمبلی کا، اس میں احتجاج کر پائیں گے؟ تھوڑی دیر پہلے خبر آئی تھی کہ وہ اسمبلی کی طرف چلے گئے، اسمبلی کے اندر اور باہر احتجاج کریں گے، جبکہ آزاد کشمیر میں اس وقت سڑکوں پر لاکھوں نہیں تو ہزاروں لوگ ہیں۔ حکومت کا موقف ہے کہ ادھر سب دکانیں معمول کے مطابق چل رہی ہیں، جبکہ غیر جانبدار حلقے کہتے ہیں وہاں جلوس روکنا اور ہزاروں کی تعداد میں روکنا، اور خاص کر اوورسیز پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے مظالم پر سخت احتجاج کر رہے ہیں۔ کیا حکومت اس خطرناک موقع کو ایمیکیبلی مذاکرات سے حل کرے گی یا طاقت سے کچلنے کی کوشش کی جائے گی؟ حکومت نے کہا کسی دہشت گردی کو اس کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ آزاد کشمیر کا امن تباہ کرے، لیکن پرامن احتجاج تو جمہوریت کا حسن ہے۔ کیا آج اسلام آباد میں سرکاری افسروں نے بڑے پیمانے پر احتجاج کیا کہ یہ بجٹ عوام دشمن بجٹ نامنظور؟ جب وہ پارلیمنٹ کی طرف جانے لگے تو پولیس نے دھاوا بول دیا۔ اس شہر میں غریب آدمی خواہ بھی کرے تو انہیں مار دیا جاتا ہے، اور ایلیٹ کیپچر اربوں روپے ہڑپ کر کے بیرون ملک خربوں کی پراپرٹی بنا لے تو ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں۔ ناظرین، یہ وہ پاکستان کے حالات ہیں۔ اس وقت حکومت اور اپوزیشن کو مل کر پاکستان کے مفاد میں فیصلہ کرنے ہوں گے، ورنہ تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔